बड़े रियल एस्टेट डेवलपर और पाकिस्तानियों के सैकड़ों अरब रुपयों के अमीन बहरिया टाउन के चेयरमैन जनाब मलिक रियाज हुसैन हमारे साथ हैं। मलिक साहब, ये जो पाकिस्तानियों ने आप पर एतमाद किया, आपकी कंपनी पे एतमाद किया और पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर पाकिस्तानियों ने इतनी बड़ी सरमायाकारी आपके अंदर की है, इसके मुख्तलिफ अंदाजे हैं, लेकिन कोई भी अंदाजा नहीं कहता कि ये 1000 अरब रुपए से कम की सरमायाकारी है। ये बताइएगा कि इसमें कैसे आप डिस्टिंग्विश करते हैं कि ये अवाम का पैसा है और ये अवाम की सरमायाकारी है और ये आपकी ज़ाती दौलत है, ये ज़ाती नफ़ा है। और जो माशाल्लाह आपने, अगर आप जहाज़ खरीदते हैं या अपने लिए रोल्स रॉयस खरीदते हैं या दुनिया में कहीं और अपने लिए एसेट्स खरीदते हैं, तो वो कौन सा पैसा अवाम का होता है और कौन सा पैसा अपना होता है, ये मडगट हुआ है या ये अलग है? हमारा हर प्रोजेक्ट अलग है। हम इसके अलावा अपने एसेट कहाँ से हम डिक्लेयर करते हैं। हमारे कई प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो हमने अभी तक लॉन्च नहीं किए। जैसे मरी की तरफ जाएं आप, मरी गाफ सिटी है, वो हमने बना दिया, अभी तक लॉन्च नहीं किया। शेरेटन होटल भी वहाँ बन रहा है, क्लब भी बन रहा है, गाफ कोर्स भी बन गया। हमारी गार्डन सिटी है, वहाँ गाफ कोर्स बन गया, सारी एम्बेसियाँ ले खेलते हैं। 7000 घर बन रहे हैं, वो हमने लॉन्च नहीं किया। इसी तरह एजुकेशन कॉम्प्लेक्स सिटी है हमारी, सरीन सिटी है। इस तरह के कुछ जो एसेट्स हैं जो हमने सोल्ड नहीं किए अभी तक, बिलियंस ऑफ डॉलर के जो प्रोजेक्ट हैं जो हमने सोल्ड नहीं किए, जो जैसे लाहौर में हमने मिस्र की सिटी बनाई है, हराम में वो बनाई है हमने, हराम मिस्र, पूरा हराम मिस्र हमने यहाँ बना दिया। अल्लाह पाक के करम से कोई इजिप्ट जाने की जरूरत नहीं, आप आए लाहौर में देखें। तो ये जो हमारे प्रोजेक्ट हैं ये हमारे एसेट्स हैं, ये हमने लॉन्च नहीं किए। उसमें पूरी एक सिटी बना के हमने रखी हुई है और ये इसलिए रखी हुई है कि ये हमारा प्रॉफिट भी है और हमारा एसेट भी है। जो लोगों को डिलीवरी करें वो साथ साथ उनको टाइमली मिल रहे हैं। अब तक कितने आपने प्रोजेक्ट जो हैं वो डिलीवर किए हैं? कितने रेजिडेंशियल यूनिट्स बहरिया टाउन डिलीवर कर चुका है और कितने रेजिडेंशियल प्लॉट्स आप लोगों को दे चुके हैं, उनकी पोजीशन में हैं? अभी तक जो हमने पहले फेज 1 to 6 लॉन्च किया था ना जी 96 में, कहाँ से जी? पिंडी में, इस्लामाबाद जी, वो हम सारा 100% दे चुके। फेज 7 लॉन्च किया, पूरा दे चुके। 8 लॉन्च किया, दे चुके। 8 एक्सटेंशन अभी लॉन्च किया और 9 हमारा बन रहा है और ये हम फेज 8 तक लोगों को डिलीवर कर चुके हैं। हमारी लाइबिलिटी अभी हमने डीएचए के साथ जो जॉइंट वेंचर किए हैं वो अभी हम 1.5 साल किए हैं, उसका 4 साल टाइम है, वो बन रहा है। तो जो हमारी पहले कमिटमेंट थी वो हम पूरी कर चुके हैं अल्लाह पाक के करम से। ये जो आपके प्रोजेक्ट्स का जो मेन अट्रैक्शन होता है लोगों के लिए, वो होता है इसमें जब नाम आप, एक तो आपका नाम बहरिया जो कि बेसिकली पाकिस्तान नेवी का नाम होता था और अब आपका नाम के साथ डीएचए का नाम लग रहा है जो इस्लामाबाद का आपका प्रोजेक्ट है। तो ये आप, कहा यह जाता है कि ये आप इनको दाना डालते हैं बहरिया को, पाकिस्तान नेवी को आपने पहले डाला, फिर बहरिया के नाम पे कब्जा किया और अब डीएचए पे को आपने दाना डाला और अब डीएचए के नाम को आप बेचते हैं, बहरिया के नाम को बेचते हैं। देखें, बहरिया फाउंडेशन ने भी मुझे खुद रिक्वेस्ट की थी और बिलियंस ऑफ रुपीज उन्होंने कमाए मुझसे और उसके बाद वो 99 में अपने 10% चेक, किसी ने भी 1 रुपया इन्वेस्ट नहीं किया, ना बैरिया ने किया ना डीएचए ने किया। मैं ओपन आपके सामने बात कर रहा हूँ, पैसा सारा बैरिया का है, काम बैरिया कर रहा है। मैं चाहे वो बैरिया फाउंडेशन में भी हमने यही काम किया, 99 में वो निकल गए। आप कह रहे हैं मतलब ये है कि ये जमीनें आपकी थी? हमारी जमीनें, हमारी इन्वेस्टमेंट, किसी बैरिया फाउंडेशन की 1 रुपये की इन्वेस्टमेंट नहीं। इसके बावजूद करोड़ों अरबों रुपए उनको दिए, उनको हमने, उनके बंदे अभी तक जॉब हमारे पास काम कर रहे हैं। उसके बाद आज डीएचए से हमने 1.5 साल पहले की है कि डीएचए की 1 रुपये की इन्वेस्टमेंट नहीं है, एक सिंगल पैसा डीएचए का इन्वेस्टमेंट नहीं है। बिलियंस ऑफ रुपीज भी हम उन्हें दे रहे हैं, प्लॉट भी दे रहे हैं और हम एक मुल्क में, देखें इस मुल्क में डिलीवरी डीएचए ने की है। हमसे पहले डीएचए ने कुछ डिलीवर कर रहे थे। हम एक सारे अगर इकट्ठे होकर पाकिस्तान में एक नया पाकिस्तान बना दे तो मेरा तो ख्याल है इससे अच्छी बात है। अच्छा, आप ये फरमा रहे हैं कि ये जो डीएचए का नाम अगर हुआ है या बहरिया का नाम यूज हुआ है तो ये एक आपने उनकी एक तरह से फ्रेंचाइज, क्योंकि उनका नाम है, वो आपने उनको दिया और उनके साथ ज्वाइंट वेंचर किया। लेकिन जब आपकी अपनी इतनी कैपेसिटी है तो हर ग्रुप की और हर कंपनी की ख्वाहिश होती है कि वो अपना ब्रांड बनाए, अपना नाम बनाए। उसको जरूरत नहीं है ऐसे नामों की कि जो कि पहले से नाम हो। उसको आप क्यों, जब आप पाकिस्तान के नंबर 1 है तो आपको क्यों जरूरत पड़ती है कि आप अपने ऊपर डीएचए का स्टैंप लगाएं या बहरिया का स्टैंप लगाएं? देखिए, ये जरूरत भी है हमारी, क्योंकि डीएचए भी एक बहुत बड़ा नाम है और डीएचए हमारे साथ मुकाबले में काम कर रहा है
اور پوری دنیا میں بھی مرجر ہو رہا ہے, بڑے بڑے بینک بھی اکٹھے ہو رہے ہیں, کمپنیاں بھی اکٹھی ہو رہی ہیں. اگر ہم ایک جائنٹ بن کے پاکستان میں ایک نیا پاکستان بنا رہے ہیں, ابھی ہم ٹاؤن نہیں بنا رہے, ہم ایک کمپلیٹلی سٹی بنا رہے ہیں. ابھی میں آپ کو میں بتاؤں کہ 60 سال میں 50 سال ہو گئے ہیں سی ڈی اے کو. سی ڈی اے نے 40,000 ایکڑ ڈیولپ کیا, ابھی ٹوٹل 40,000 ایکڑ. ہم نے اتنا 8 سال میں ڈیولپ کر دیا اللہ پاک کے کرم سے. 8 سال میں ہم نے اتنا ڈیولپ کر دیا, اور ابھی ہم جو ڈی ایچ اے کے ساتھ جا رہے ہیں, اتنا ہم ڈی ایچ اے کے ساتھ ڈیولپ کر دیں گے. اور یہ اگر ہم کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا پازیٹو پوائنٹ ہے کہ ڈی ایچ اے کے بھی معاملات شفاف ہوں گے, ہمارے بھی شفاف ہوں گے, ایک دوسرے کو ہم دیکھیں گے. وہ بھی ایک آرگنائزیشن ہے, ایک اتھارٹی ہے. ملک صاحب, اتنے معاملات اگر آپ کے شفاف ہیں تو اتنی بڑی تعداد میں آپ کے خلاف کیوں مقدمات ہیں؟ کیوں لوگ زمینوں کی ملکیت کے معاملے میں آپ پہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ نے دھوس, دھمکی, طاقت اور پیسے کے استعمال کرتے ہوئے زمینوں پہ قبضہ کیا اور ناجائز قبضہ کیا؟ یہی وجہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں مقدمات آپ کے خلاف. کامران بھائی, میں نے ہمیشہ اوپن بھی, اور آج آپ کے سامنے بھی اوپن ایئر بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی غریب آدمی آ کے مجھے کہہ دے کہ میرا 1 کنال کی زمین پر قبضہ کیا ہے, تو میں ہر جرم, ہر چیز. لیکن پاکستان کا ہر بڑا آدمی لینڈ مافیا ہے, اور لینڈ مافیا کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں. ہمارے اوپر 62 کیس ہیں, 62. لاہور ڈی ایچ اے جب 875 کیس ہیں. دیکھیں یہ لینڈ کے معاملات اس طرح, 3.5 لاکھ ممبر ہیں اور 62 لوگ ہمارے کمپلینٹ ہیں. ابھی جو ہمارے خلاف سوئے موٹو ہوا ہے تو 62 یا 65, اور وہ بھی لینڈ مافیا نے لا کے پیش کیے, اور ان کے خلاف بھی ہم نے پروف دیے کہ ان کے ساتھ ہمارا کوئی لین دین نہیں. ہم بلیک میل ہوتے ہیں اپنی ساکھ بچانے کے لیے. ہم لوگوں کو اپنے پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہر ایک سے بلیک میل ہوتے ہیں, ہونا پڑتا ہے ہمیں بلیک میل. ملک صاحب, جیسے کہ ابھی آپ پروگرام سے پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ آپ بڑے فخر سے کہہ رہے تھے کہ ایک آپ کی پوزیشن یہ تھی کہ آپ کے پاس ایک زمانہ تھا کہ آپ کے پاس, آپ کے والد کے پاس پیسہ تھا, آپ لوگ ٹھیکیداری کرتے تھے, آپ ٹھیکیداری کرتے تھے. پھر ایک وقت ایسا آیا کہ آپ کو 40 روپے ادھار لینے پڑے اپنے کسی دوست سے, اور آج آپ جس پوزیشن کے اندر پہنچے ہوئے ہیں اور پاکستانی ہے, اور پاکستانی کی حیثیت سے یہ نیوز ویک اور سی این این آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے ریئل اسٹیٹ ڈیولپر کے. تو یہ جو گروتھ ہوئی ہے یہ پچھلے 25-30 سال کے اندر, یہ بہت غیر معمولی اور بہت ہی حیران کر دینے والی ہے. اس کی کیا جو راز ہے اس کا, وہ کیا ہے؟ نیک نیتی, اپنی یہ دماغ اور دل کو کلیئر رکھیں, سیدھے رستے میں کام کریں, اللہ تعالیٰ برکت ہے. اسی پنڈی میں میں نے 6ٹھی جماعت میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرے والد صاحب نے مجھے جیپ لے کے اور میٹرک پاس کیا کار لے کے. 69 میں اسی والد صاحب کے پاس ہمارے گھر میں آٹا بھی نہیں تھا, اور اس کے بعد میں نے, بڑا بیٹا تھا, 8 بھائی تھے, ہم نے میں نے شام 1500 روپے سے کام شروع کیا, اور بڑے دھکے کھائے. 8 آنے بھی نہیں ہوتے تھے ویگن کا کرایہ اسی راول پنڈی میں. اور ایم ای ایس میں آرمی میں ٹھیکیداری کرتا تھا, اور میں نے 19 سال آرمی میں کام کیا. اسی آرمی میں جہاں میرے پاس 8 آنے نہیں ہوتے تھے, اللہ کے کرم سے 82 میں نے مار روڈ آرمی ہاؤس سے لے کے ریڈیو پاکستان تک میں نے بنائی, اور 2 مہینے 10 دن میں بنائی. 24 کروڑ روپے کا کام اللہ پاک کے کرم سے میں نے کیا. کہ کام مجھے کرنا, اور میں کام کا اولک, کام مطلب کام. ملک صاحب, لیکن یہ جو ابھی بھی اس میں مجھے, آپ نے جب کہا کہ یہ نیک نیتی وجہ ہے, لیکن نیک نیتی کو ذرا ایکسپلین کریں کہ وہ کون سی نیک نیتی تھی جس کی وجہ سے یہ آپ کو کئی لاکھ % آپ کی جو گروتھ ہوئی ہے, یہ کئی لاکھ % گروتھ ہوئی ہے, اس کے پیچھے ہے کیا؟ کامران صاحب, آج میں آپ کو بھی ٹپ دیتا ہوں, اللہ کے ساتھ کاروبار شروع کر دیں. جب آپ اللہ کے ساتھ بزنس شروع کر دیتے ہیں, اپنے پیسے کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا شروع کر دیں, جو آپ کی انکم ہے, ہر آدمی کی گروتھ ہوگی, ہر بزنس مین کی. آج دیکھیں گنگا رام ہاسپٹل, گلاب دیوی ہاسپٹل کس نے بنائے, اور سن 65 تک ان کا خرچہ بھی وہاں سے آتا رہا انڈیا سے. اگر ہندو اور یہ بل گیٹ کس طرح اپنی ساری دولت چھوڑ کے اللہ کی راہ میں چلا گیا, مجھے آپ بتائیں 1 ارب 40 کروڑ مسلمانوں میں کوئی گیا؟ ایک بھی نہیں گیا. اللہ کے کرم سے یہ بھی میں کروں گا, مولا کے کرم سے. مجھے دولت نہیں چاہیے, میں نے مڈ کے گھر میں رہا ہوا ہوں, اماٹ بھائی. میں نے مڈ کا گھر بھی دیکھا ہے, اور میں نے پاکستان کا سب سے اعلیٰ بنگلہ بھی دیکھا ہے, جہاز بھی دیکھا ہے, روز رائز بھی دیکھی ہے. لیکن جو مزہ اللہ کی راہ میں کام کرنے میں ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ دولت اسی پاکستانیوں کی ہے, اور اسی پاکستان اللہ نے دی ہے, اور اس کی راہ میں خرچ کریں گے اور کر رہے ہیں ہم.